मेरी बीमार सास मुझ पर बोझ बन गई थी। वो घर का कोई काम ना करती, उसे बाथरूम तक जाना होता तो मैं उसे उठाकर ले जाती। मेरे कहने पर शोर उसे दारुल अमान छोड़ आया। अब जब भी शोर अपनी माँ से मुलाकात करके आता तो मुझे कहता, अम्मा सूरत अर रहमान पढ़कर तुझे बद्दुआएं दे रही थी और अल्लाह से इंसाफ मांग रही थी, क्योंकि तूने एक माँ को बेटे से जुदा किया है। लेकिन मुझे इन बद्दुआओं की कोई परवाह नहीं थी। मैं मजे से अपनी जिंदगी जीने लगी। एक रात सोकर उठी तो मुझसे उठा ना गया। मेरा तो दिमाग चकरा गया, क्योंकि मेरे शोहर का नाम अदनान था। उनके वालिद बचपन में फोत हो गए थे और उनकी माँ ने उन्हें पाला था। अदनान का घर और हमारा घर एक ही मोहल्ले में था, लेकिन हम लोग एक दूसरे को जानते नहीं थे। इत्तेफाक से मेरा और अदनान का रिश्ता एक रिश्ते करवाने वाली आंटी ने करवाया था। अदनान और उसकी माँ को मैं बहुत पसंद आई थी और मेरे घर वालों को भी अदनान बहुत पसंद आए थे। यूं मैं ब्याह कर अदनान के घर आ गई थी। शादी की पहली सुबह ही अदनान मुझे कमरे में तन्हा छोड़कर अपनी माँ के घुटने से लगकर बैठ गया। कितनी ही देर मैं कमरे में अदनान का इंतजार करती रही। मुझे उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था कि भला कोई अपनी नई नवेली दुल्हन को यूं छोड़कर जाता है। शादी के एक हफ्ते बाद मैंने और अदनान ने प्लान किया कि हम खाना बाहर खाएंगे। अदनान बोले, मरियम तुम यहीं रुको, मैं अम्मा से इजाजत ले आऊं। मैं मुंह में बुड़बड़ाने लगी, इजाजत तो ऐसे ले रहे हो जैसे दूध पीते बच्चे हो। अम्मा बोली, तुम लोग तो बाहर जा रहे हो, बाहर से खाना खाओगे। मरियम से कहो जाने से पहले मेरे लिए खाना बना दे। अदनान मेरे बिगड़ते हुए मूड की परवाह किए बगैर बोला, मरियम पहले तुम अम्मा के लिए खाना बना दो, उसके बाद हम लोग चलेंगे। उस दिन मुझे बहुत गुस्सा आया कि मेरे आते ही अदनान की अम्मा ने अम्मा सास वाला बर्ताव शुरू कर दिया है। क्योंकि मैं इस घर में नई नवेली ब्याह कर आई थी तो मैं नहीं चाहती थी कि अदनान मुझसे बदजन हो, इसलिए मैं खामोशी से किचन में चली गई। रात हम काफी देर घूम फिर कर जब घर लौटे तो घर आते ही अदनान सीधा अपनी माँ के कमरे में गया। अम्मा के कमरे की तरफ जाते हुए देखकर मैं बोली, अदनान आप उधर कहाँ जा रहे हैं? अदनान बोला, मैं अम्मा को देख रहा हूँ, खामखा में वो परेशान हो रही होंगी, मुझे देखकर उन्हें तसल्ली हो जाएगी कि हम घर आ चुके हैं। ये कहकर अदनान चला गया और मैं जल बुनकर कमरे में चली गई। अदनान को अपनी माँ के पास गए हुए काफी देर हो चुकी थी। एक तो ये उनकी चमचागिरी ही खत्म नहीं होती थी। अगर ऐसे ही माँ के घुटने से लगकर बैठना था तो मुझसे शादी ही क्यों की? मेरे अंदर जलन का मादा उभरने लगा। जब अदनान कमरे में आए तो मैं सोने के लिए लेट चुकी थी। अदनान बोले, मरियम सो गई हो क्या? सोऊं नहीं तो और क्या करूं? आपके पास तो मेरे लिए टाइम ही नहीं। अम्मा के पास बैठने के लिए तो आपके पास वक्त ही वक्त है। अब जब नींद आने लगी तो तब उठकर कमरे में आ गए। अदनान बोले, मरियम ये तुम कैसी बातें कर रही हो? आज तो हम बाहर इतना घूमे फिरे और खूब इंजॉय किया, सारा दिन मैं अम्मा के पास बैठा ही कहाँ हूँ। मैं उकताकर बोली, तो जाए ना अम्मा के पास जाकर सो जाएं। अदनान बोले, मरियम तुम खामखा बात का इशू बना रही हो। मैं तो बस ये देखने गया था कि अम्मा सो चुकी हैं या नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अगर मुझे कभी कभार देर सवेर हो जाती तो अम्मा बहुत परेशान हो जाया करती हैं। मुझे आदत है कि घर में दाखिल होने के बाद मैं सबसे पहले अम्मा से मिलने के लिए उनके कमरे में जाता हूँ, और इसमें कोई बुरी बात भी नहीं। वो माँ है मेरी, उन्होंने बहुत मुश्किलों से मुझे पाला और मेरी परवरिश की है। मैं करवट लेकर मुंह दूसरी साइड पर करते हुए बोली, अदनान बस करें, मुझे नींद आ रही है, मैं मजीद बहस में नहीं पड़ना चाहती। आपको जो अच्छा लगता है वो करें। अभी शादी को एक महीना नहीं हुआ था कि मेरी सास ने नित नई फरमाइशें शुरू कर दी। मेरी सास को मेरे काम पे लगने की खुशी ही इतनी थी कि उन्होंने मुझसे खीर का बड़ा सा पतीला बनवा कर पूरे मोहल्ले में बांटा, बकौल उनके कि ये उनके खानदान में रस्म है। मैं जिसने शादी से पहले कोई काम ढंग से नहीं किया था, खीर का पतीला बनाना मेरे लिए किसी मुहाज पर खड़े होकर लड़ने से कम नहीं था। खुद तो अम्मा चारपाई पर बैठी सिर्फ मुझ पर हुक्म ही सादिर कर रही थी। जैसे तैसे करके जब मैं खीर बना चुकी तो वो बोली, मरियम मुझे चखाओ तो सही, कैसी बनी है? मैं मुंह में बुड़बुड़ाती, एक तो इन्हें हर वक्त खाने की लगी रहती है। मैंने प्लेट में निकाल कर खीर अम्मा को दी। खाने के बाद वो अपने माथे पर शिकन डालते हुए बोली, खीर तो कुछ खास नहीं है मरियम, क्या तुमने इससे पहले कभी खीर नहीं बनाई थी? मैं अपने हाथों की उंगलियों को मरोड़ते हुए बोली, नहीं अम्मा, मेरी अम्मा ने कभी मुझे कुछ करने ही नहीं दिया था। अरे वाह, तुम्हारी अम्मा भी खूब हैं, जिसने तुम्हें शादी से पहले कुछ भी नहीं सिखाया, वरना तो हर माँ की कोशिश होती है कि वो अपनी बेटी को हर चीज सिखाकर ससुराल भेजे। मैं तो समझी थी कि तुम बहुत सुघड़ हो। मैं अपनी सफाई देते हुए बोली, अम्मा बेशक मैंने कभी घर में कुछ खास काम नहीं किया था, लेकिन फिर भी मुझे सब कुछ आता है।
अम्मा प्लेट एक साइड पर रखते हुए बोली, अरे बीबी, ऐसा आने का भी क्या फायदा। अब ये खीर ही खाकर देखो, इसका कोई जायका ही नहीं। जब मैं ये मोहल्ले में बांटूंगी तो लोग खाकर बातें करेंगे। मैं गुस्से में पैर पटकती किचन में चली गई। चम्मच को पतीले पर गुस्से से रखते हुए बोली, क्या मुसीबत है। एक तो इतनी गर्मी में काम करो, फिर भी पसंद नहीं आता। खुद तो किसी काम को हाथ नहीं लगाती, जो मैं करती हूँ उसमें भी कीड़े निकालती हैं। मैं खीर का चमचा मुंह में डालते हुए बोली, अच्छी भली तो है। अम्मा को तो वैसे ही आदत है बातें बनाने की। खीर बनाने के बाद से अम्मा ने बिल्कुल ही काम करना छोड़ दिया। मैं अकेली सुबह से शाम तक घर के कामों में लगी रहती और मेरी सास तो गली मोहल्ले की औरतों से मिलने के लिए निकल जाती और कितनी ही देर तक घर से बाहर रहती, या फिर चारपाई पर तमाशाई बनी मुझे काम करते हुए रोकती टोकती रहती। मैं तो घर के काम कर करके तंग आ चुकी थी। बाज दफा तो मेरा जी चाहता कि ये सब कुछ छोड़कर एक लंबे अरसे के लिए अपने मेके चली जाऊं, पर क्या करती, मेरा मेका भी नजदीक ही था। अगर मैंने अपने अम्मा अब्बा के घर जाना होता तो अदनान सुबह वापसी पर ले आते। यूं मुझे चंद घंटे सुकून के नसीब होते। शुरू से ही मुझे इतना काम करने की आदत नहीं थी, तो मैं काम से कतराया करती। एक दो दफा मैंने अदनान से शिकायत की तो वो बोले, मरियम, मैं अम्मा से बात करता हूँ, सफाई वगैरह के लिए मुलाजमा रख लेते हैं, तुम्हें भी आसानी हो जाएगी। मैं बोली, मगर अदनान, मुझे नहीं लगता कि अम्मा मानेंगी। तुम फिक्र मत करो, मैं अम्मा से बात करता हूँ। अगर वो ना मानी तो मैं उनसे कहूंगा कि वो तुम्हारे साथ काम में हाथ बटाया करें। अदनान अपनी अम्मा के कमरे में जाने के लिए मुड़ा तो मैंने बाजू से पकड़कर अदनान को रोक लिया। अदनान, अम्मा को बिल्कुल भी शक ना हो कि मैंने आपसे मुलाजमा वाली बात कही है, वरना आपके जाने के बाद मुझे हजारों बातें सुनना पड़ेंगी। अदनान इस बात में सर हिलाते हुए चले गए। जब अदनान अम्मा के कमरे में गया तो वो नमाज पढ़ने के बाद तस्बीह करने में मशगूल थी। अदनान अपनी माँ के पास बैठा बड़ी मोहब्बत से अपनी माँ के चेहरे की तरफ देखने लगा, जिस पर बुढ़ापे के आसार नुमाया नजर आ रहे थे। जैसे ही अम्मा तस्बीह से फारिग हुई तो अदनान की तरफ देखते हुए बोली, आ गया मेरा बच्चा। जी अम्मा, मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी थी। अम्मा तजस्सुस से अदनान की तरफ देखते हुए बोली, हाँ बोलो, कौन सी ऐसी जरूरी बात है। अम्मा, वो मैं कह रहा हूँ कि क्यों ना हम घर की साफ सफाई के लिए एक मुलाजमा रख लें। घर के इतने काम होते हैं, मरियम अकेली थक जाती है। अम्मा बोली, देखो अदनान, हमारी कोई इतनी लंबी चौड़ी तो फैमिली है नहीं। आ जाके हम 3 लोग हैं। मैं भी तो शुरू से घर के सारे काम खुद ही करती आ रही हूँ, और फिर तुम्हारा बजट भी तो इतना नहीं है कि तुम एक मुलाजमा रख सको। जितनी तुम्हारी तनख्वाह है, इससे तो घर के खर्चे ही पूरे होते हैं। अदनान बोला, अम्मा, घर के खर्चों के साथ साथ आपने सेविंग भी तो की हुई है, आखिर वो किस दिन काम आएगी। अम्मा बोली, बेटा, वो सेविंग मैंने खुद के लिए नहीं की, बल्कि तुम्हारी आने वाली नस्ल के मुस्तकबिल के लिए की है। जब तुम्हारे बच्चे हो जाएंगे तो जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी, अखराजात तुम्हारी तनख्वाह से तजावुज कर जाएंगे, फिर तुम ये सब कुछ कैसे करोगे। मैं तो बस यही सब सोचकर तुमसे कह रही थी, बाकी जो तुम्हें बेहतर लगे। मैं माँ हूँ, मैं तुम्हारे आने वाले कल के लिए फिक्रमंद हूँ। और रही घर के कामों की बात, तो मैं हूँ ना, मैं मरियम का घर के कामों में हाथ बटाती हूँ। तुम तो जानते हो, अब मैं भी बूढ़ी हो चुकी हूँ, मुझसे कहाँ सारे घर का काम होता है। जब जवान थी तो ये काम मेरे लिए जरा बराबर भी भारी नहीं था। अदनान भी अम्मा की बात से मुत्तफिक हो गया। जैसे ही अदनान कमरे में वापस आया, मैं झटपट से बोली, क्या कहा माँ ने, आप कब मुझे मुलाजमा रख कर दे रही हैं। अदनान बोला, देखो मरियम, अम्मा बिल्कुल ठीक कह रही हैं। मैं हैरानगी से अदनान की तरफ देखते हुए बोली, क्या ठीक कह रही हैं। यही कि हम छोटी सी तो फैमिली हैं और घर के काम होते ही कितने हैं, तुम और अम्मा मिलकर कर लिया करो। अगर हमने ऐसे ही फजूल खर्ची की और मुलाजमा रखी तो जो थोड़ी बहुत सेविंग है वो भी जाती रहेगी। मैं अपने दोनों हाथ बांधते हुए बोली, मुझे पहले ही पता था कि आप अपनी अम्मा की बातों में आकर यही फैसला करेंगे, मेरी तो आपको जरा भी फिक्र नहीं। अदनान बोले, मरियम, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो अम्मा कह रही हैं वो भी तो गलत नहीं है। तुम बिला वजह गुस्सा कर रही हो। मैं गुस्से से किचन में चली गई। मुलाजमा तो ना रखने दी, अलबत्ता अम्मा ने घर के कामों में मेरा हाथ बटाना शुरू कर दिया, बल्कि ज्यादातर काम मैं अम्मा से ही करवाती। जब अदनान के आने का टाइम होता तो मैं खुद को किसी न किसी काम में मसरूफ कर लेती। मुझे देखकर अदनान यही समझता कि घर का बाकी काम मैं ही करती हूँ। एक दिन अदनान के ऑफिस चले जाने के बाद मैं सर दर्द का बहाना करके लेट गई। घर का सारा काम अम्मा ने ही किया। नींद पूरी करने के बाद असर टाइम में उठी। अम्मा नमाज के लिए वजू कर रही थी। मुझे कमरे से निकलता हुआ देखकर बोली, मरियम, अब तुम्हारा सर दर्द कैसा है, ठीक हुआ। मैं तुमसे पूछने के लिए तुम्हारे कमरे में गई थी,
मगर तुम बेखबरी नींद सो रही थी तो मैंने तुम्हें जगाना मुनासिब नहीं समझा। मैं अपने माथे पर हाथ रखते हुए बोली, जी अम्मा, पहले से कुछ बेहतर हूँ। अम्मा बोली, अच्छा तुम आराम करो, अदनान आएगा तो मैं उससे कहूंगी कि तुम्हें डॉक्टर को चेक करवा लाए। मैं नमाज पढ़ लूं, उसके बाद हंडिया चढ़ा दूंगी। मैं बोली, अरे नहीं अम्मा, इतनी गर्मी हो रही है, आप किचन में कहाँ खाना बनाएंगी, मैं बना लेती हूँ, आप नमाज पढ़ लें। अम्मा बोली, अच्छा ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। नमाज पढ़ने के बाद अम्मा साथ वाली हमसाई के घर चली गईं और मैं किचन में खाना बनाने लगी। अदनान ऑफिस से आते ही सीधा पानी पीने के लिए किचन में आ गए। खाना बनाते हुए मेरे कपड़े पसीने से तर थे। मुझे देखकर अदनान बोले, आज बेगम साहिबा क्या बना रही हैं? मैं बोली, आपके पसंदीदा कद्दू के कोफ्ते आपको पसंद है ना? अदनान बोले, हाँ बहुत ज्यादा, और वो भी जब बीवी के हाथ के हों। जल्दी से खाना बनाकर बाहर आओ, देखो किस कदर पसीने से तर हुई पड़ी हो। और ये अम्मा कहाँ हैं? नजर नहीं आ रही। मैं बोली, पता नहीं गए होंगी कहीं किसी के घर, उन्हें और काम ही क्या है। एकदम मुझे चक्कर सा आया। इससे पहले कि मैं गिरती, अदनान ने मुझे थाम लिया। मरियम, क्या हुआ, तबीयत ठीक है ना? मैं अपने माथे को अपनी उंगलियों के पोरों से मसलते हुए बोली, पता नहीं सुबह से मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है। अदनान बोले, तो मुझे किसी ने बताया क्यों नहीं? कम से कम मुझे कॉल ही कर देती, मैं आकर तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाता। मैं बोली, अम्मा ने कहा था कि शाम को जब अदनान आएगा तो वो तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएगा। मैंने तो इसीलिए आपको कॉल नहीं की कि कहीं अम्मा नाराज ना हो जाएं। अदनान बोला, इसमें नाराज होने वाली कौन सी बात है? तुम मेरी बीवी हो, तुम्हारा ख्याल रखना मेरा फर्ज है। अदनान मेरे हाथ से चम्मच लेकर रखते हुए बोला, चलो ये सब छोड़ो, हम अभी के अभी डॉक्टर के पास जा रहे हैं। मैं बोली, अदनान मैं ठीक हूँ, डॉक्टर के पास जाने की कोई जरूरत नहीं। जरूरत है मरियम, बस तुम जल्दी से चेंज करो। अदनान अम्मा को बगैर बताए मुझे लेकर डॉक्टर के पास गए। चेकअप के बाद डॉक्टर ने जो खुशखबरी सुनाई, वो सुनते ही अदनान खुशी से पागल हो रहे थे। वो मेरा हाथ पकड़े बोले, मरियम आज तुमने मुझे दुनिया की सबसे बड़ी खुशी दी है, मैं बता नहीं सकता आज मैं कितना खुश हूँ। मैं बोली, अदनान आपकी खुशी आपके चेहरे से झलक रही है। जब हम लोग घर वापस आए तो अम्मा सैन में चारपाई बिछाई बैठी थी। हमें देखते ही उठ खड़ी हुई। अरे तुम लोग मुझे बिना बताए कहाँ चले गए थे? इससे पहले कि मैं कुछ बोलती, अदनान बोले, अम्मा आपने मुझे कॉल करके क्यों नहीं बताया कि मरियम की तबीयत ठीक नहीं? वो इतनी गर्मी में किचन में खाना बना रही थी, उसे चक्कर आया। अगर मैं वहां मौजूद ना होता तो न जाने क्या से क्या हो जाता। वो तो शुक्र है नुकसान होने से बच गया। अम्मा बोली, बेटे मैंने तो सुबह से मरियम को। मैं जल्दी से अम्मा की बात काटते हुए बोली, अम्मा आपके लिए एक खुशखबरी है, आप दादी बनने वाली हैं। अच्छा शुक्र है अल्लाह का। अम्मा मुझे अपने साथ लगाते हुए लाखों दुआएं देने लगी। तुम लोग बैठो, मैं शुक्राने के नफल पढ़ लूं, अल्लाह ताला ने हमें इतनी बड़ी खुशी दी है। अदनान अम्मा से कहने लगे, अम्मा एक बात का ध्यान रखिएगा, डॉक्टर ने मरियम को बेड रेस्ट का बोला है, अब इसका ख्याल रखना आपकी जिम्मेदारी है। अम्मा बोली, अदनान तुम फिक्र ही ना करो, मैं खूब अच्छे से इसका ध्यान रखूंगी। मुझे तो बस इस दिन का इंतजार रहेगा जब मैं अपनी पोती या पोते को अपनी गोद में खिलाऊंगी। ये घर उसकी खिलकारियों से गूंज उठेगा। अच्छा तुम मरियम को कमरे में ले जाओ, ये थोड़ा आराम कर ले। मैं नफल पढ़ने के बाद तुम लोगों का खाना कमरे में ही दे आऊंगी। और मरियम तुम मेरी एक बात सुन लो, खबरदार अगर तुम अपने कमरे से बाहर आई, जितना हो सके आराम करो। अदनान मुझे लेकर कमरे में चले गए। वो मुझे बेड पर बिठाते हुए बोले, अब मैं तुम्हें किचन में बिल्कुल ना देखूं। मैं नहीं चाहता कि तुम अपनी सेहत के मामले में जरा भी लापरवाही बरतो। अम्मा है ना, वो खुद ही सब देख लेंगी। तुम बस अपना और आने वाले नन्हे मेहमान का ख्याल रखो, यही तुम्हारा काम है। मैं नाजो नखरे से बोली, अच्छा जी, अब क्या मैं बिस्तर से ही लग जाऊं? घर के छोटे मोटे काम करने में आखिर क्या बुराई है? अम्मा बेचारी अकेले थक जाएंगी, और वैसे भी अब उन्हें काम करने की आदत नहीं रही क्योंकि सारा घर तो मैंने संभाला हुआ है। अदनान बोले, अच्छा तुम ये सब छोड़ो और बताओ क्या खाओगी, मैं अभी तुम्हारे लिए बाहर से लेकर आता हूँ। मैं नागवारी से मुंह बसोरते हुए बोली, फिलहाल तो मेरा कुछ खाने को जी नहीं चाह रहा, बस मैं कुछ देर आराम करना चाहूंगी। अदनान मुझे लिटाते हुए बोले, अच्छा तुम आराम करो, मैं जरा बाहर से चक्कर लगाऊं। शुरू के 2-4 दिन तो मैंने काम को हाथ तक ना लगाया, मेरी सास ही खाने से लेकर सफाई तक सब खुद ही करती। मैं बहुत खुश थी कि चलो माँ बनने के बहाने ही काम से ध्यान तो छूटी, वरना तो मेरी सास मुझसे कोई न कोई काम करवाती रहती थी। मैं रोज रोज की खिदमत गुजारी से तंग आ चुकी थी। कभी कभी तो ऐसा जी चाहता कि मुंह पर ही जवाब दे डालूं कि मुझसे नहीं होता ये सब, मगर क्या करती,
عدنان کے ہاتھوں مجبور تھی۔ مہینے کے آخر پر عدنان کو جب آفس سے سیلری ملتی تو وہ تھوڑا بہت جیب خرچ نکال کر ساری کی ساری سیلری اپنی اماں کے ہاتھ پر رکھتا، اور یہ بات مجھے شدت سے چبھتی تھی۔ مجھے یہ کسی طور بھی منظور نہیں تھا کہ عدنان اپنی تنخواہ لا کر اپنی ماں کو دے، کیونکہ مجھے اپنی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے عدنان کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑتا۔ اب اس گھر میں اماں کی حکومت ختم کرنا چاہتی تھی، کیونکہ شادی کے بعد عدنان کی سیلری پر صرف میرا حق تھا۔ اس مہینے بھی ہمیشہ کی طرح عدنان نے اپنی تنخواہ لا کر میرے پاس بیٹھی اماں کے ہاتھ پر رکھی تو میں ناگواری سے اماں کی طرف دیکھنے لگی۔ اماں شاید میرے دل کی بات سمجھ گئی تھی، اس لیے بولی، عدنان اب تم یہ ذمہ داری اپنی بیوی پر ڈالو، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، اب یہ گھر داری کی ذمہ داری مجھ سے مزید نہیں نبھائی جاتی، تم یہ تنخواہ مریم کو دو، وہ اپنے حساب سے اب یہ گھر چلائے گی۔ میں دل میں بہت خوش تھی کہ اماں نے تو میرے دل کی بات کہہ دی، مگر ساتھ ہی عدنان بولے، نہیں اماں، جب تک آپ ہمارے سروں پر قائم ہیں تب تک یہ ذمہ داری تو آپ کو ہی اٹھانا پڑے گی، اور ویسے بھی مریم کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے میں اسے لا کر دیتا تو ہوں، اسے ان پیسوں کی کیا ضرورت ہے، آپ انہیں اپنے پاس ہی رکھیں۔ میں غصے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ عدنان مجھے غصے سے کمرے میں جاتا ہوا دیکھ میرے پیچھے ہی آ گئے۔ وہ میرے روبرو ہوتے ہوئے بولے، مریم یہ کیا تھا، تم ایسے وہاں سے اٹھ کر کیوں آ گئی، آخر تمہیں کس بات پر غصہ ہے؟ میں بولی، عدنان مجھے کس بات پر غصہ آنا چاہیے، اس بات پر کہ میں اس گھر کو چلانے کے قابل نہیں، یا پھر اس بات پر کہ میں تنخواہ کی حقدار نہیں۔ ایک بیوی کا اپنے شوہر کی کمائی پر سب سے زیادہ حق ہوتا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے جیسے آپ کی کمائی پر میرا تو کچھ حق ہی نہیں ہے، اس لیے تو آپ نے اماں کو مجھے یہ حق دینے سے روک دیا۔ عدنان مجھے کندھوں سے تھام کر صوفے پر بٹھاتے ہوئے بولے، دیکھو مریم، یہ گھر شروع سے اماں چلاتی آ رہی ہیں، انہیں گھر کے اخراجات کا بخوبی اندازہ ہے، وہ یہ سب ایک ترتیب سے لے کر چلتی ہیں۔ میں ان کا اکلوتا بیٹا ہوں، اور میری کمائی پر جتنا تمہارا حق ہے اتنا ہی اماں کا بھی ہے، کیونکہ انہوں نے مجھے پال پوس کر بڑا کیا اور اس قابل بنایا کہ میں آج ایک اچھی جاب پر فائز ہوں۔ رہی بات تمہاری، تو جو تمہیں چاہیے ہوتا ہے وہ میں لا کر دیتا ہوں، میں نے کبھی تمہارے فرائض میں کوتاہی نہیں برتی۔ وہ میری تھوڑی سے پکڑتے ہوئے میرا منہ اپنی طرف کرتے ہوئے بولے، اچھا آج ہم باہر کہیں گھومنے کے لیے جاتے ہیں اور ساتھ میں شاپنگ بھی کریں گے، تم جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ یہ سنتے ہی میرا موڈ ایک دم بدل گیا، کیونکہ مجھے شروع سے ہی گھومنے پھرنے کا بہت شوق تھا، تو میں اٹھ کر جلدی سے جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ ایک دن میں نے اپنے میکے والوں کی دعوت کی۔ میری شادی کے بعد وہ لوگ پہلی دفعہ میرے گھر آ رہے تھے۔ میں چاہتی تھی کہ دعوت میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ رہے۔ میں نے اپنی ساس کو کچھ چیزیں لا کر دی اور کہا، اماں مجھے یہ بازار سے لا دیں۔ اماں ماتھے پر شکن ڈالتے ہوئے مجھ سے وہ پرچی تو لے گئیں، لیکن جب بازار سے واپس آئیں تو اماں کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ وہ غصے سے چارپائی پر سامان پٹکتے ہوئے بولی، ایک تو یہ دکان والوں نے بھی اتنی مہنگائی کر رکھی ہے، سمجھ نہیں آتی بندہ آخر کیا خریدے کیا نہیں۔ وہ مجھے آواز دیتے ہوئے بولی، مریم میں یہ سامان لے آئی ہوں۔ جب میں نے سامان چیک کیا تو میں بولی، اماں اس میں تو پورا سامان ہے ہی نہیں، میں نے جو چیزیں آپ کو لکھ کر دی تھی ان میں سے کچھ چیزیں ہیں اور کچھ نہیں۔ تو اماں غصے سے بولی، بی بی میں کیا کروں، عدنان مجھے کوئی لاکھوں روپے تو دیتا نہیں کہ میں یوں کاغذوں کی طرح پیسوں کو اڑاتی پھروں، جو لا کر دیا ہے اسی میں گزارا کرو۔ میں بولی، لیکن اماں آج پہلی دفعہ میرے گھر والے یہاں آ رہے ہیں، میں نہیں چاہتی کہ کسی چیز کی بھی کمی پیشی ہو۔ اماں بولی، ہاں تو گھر میں سبھی کچھ ہے جس سے ان کے لیے مناسب کھانا بن سکتا ہے، مریم ہمیں اپنی اوقات کے مطابق پاؤں پھیلانے چاہیے، اگر ہم اپنی استطاعت سے بڑھ کر خرچہ کریں گے تو بعد میں ہمارے لیے ہی مشکلات پیدا ہوں گی۔ میں بولی، بس کریں اماں، مجھے لگتا ہے میرے گھر والوں کا یہاں آنا آپ کو اچھا نہیں لگ رہا، تو ٹھیک ہے میں انہیں منع کر دیتی ہوں۔ اماں بولی، مریم میں نے ایسا تو نہیں کہا، میں تو بس یہ کہہ رہی ہوں کہ جو کچھ گھر میں ہے اس سے مناسب کھانا بنا لو۔ میں نے وہ سامان اٹھایا اور کچن میں چلی گئی۔ عدنان کے آتے ہی میں نے عدنان کے سامنے آنسو بہانا شروع کر دیے۔ عدنان دیکھے نا، میری شادی کے بعد آج پہلی دفعہ میرے گھر والے یہاں آ رہے ہیں، میں نے اماں کو کچھ سامان لکھ کر دیا تھا جس میں سے چند سامان وہ لے آئی ہیں اور باقی انہوں نے لانے سے انکار کر دیا۔ اب آپ ہی بتائیں میں کس سے کہوں، کھانا اچھا نہ ہوا تو میرے ساتھ ساتھ آپ کی بھی انسلٹ ہے۔ عدنان غصے سے بھرا ہوا اماں کے کمرے میں گیا۔ میں ماں بیٹے کے درمیان پھوٹ ڈال چکی تھی۔ اب میں کمرے کے باہر کھڑی دروازے کے ساتھ کان لگا کر سننے لگی۔ عدنان اماں سے کہہ رہا تھا، اماں کیا میں اپنی تنخواہ لا کر اس لیے آپ کے ہاتھ پر رکھتا ہوں کہ آپ میری بیوی کے اخراجات پورے نہ کریں، جو سامان مریم نے آپ کو لکھ کر دیا تھا وہ آپ کو لا کر دینا چاہیے تھا۔
اگر کھانا اچھا نہ بنا تو وہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے؟ اماں بولی جسے جو سوچنا ہے سوچے، میری بلا سے۔ اور رہی تمہاری تنخواہ کی بات تو وہ اپنی بیوی کو ہی دیا کرو تاکہ وہ اپنے میکے والوں کی دعوتیں اڑاتی پھرے۔ اماں آپ نے یہ الٹی سیدھی باتیں کب سے کرنا شروع کر دی؟ اماں بے چارگی سے عدنان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جب سے تمہاری بیوی نے تمہارے کان بھرنے شروع کر دیے۔ میں تمہاری ماں ہوں، تمہاری پسلی دیکھ کر ہی چلتی ہوں۔ اگر میں یوں بلا وجہ پیسے اڑانے لگی تو جتنی تمہاری تنخواہ ہے اس میں تو صرف ایک ہفتہ ہی گزرے گا۔ اس دن اماں اور عدنان کی خوب بحث ہوئی۔ جب میرے گھر والے آئے تو اماں نے ان سے بھی ٹھیک طرح سے بات نہ کی۔ اس بات کی وجہ سے مجھے اماں پر بہت غصہ تھا۔ ایک دن اچانک میری طبیعت بگڑ گئی۔ عدنان مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا کہ میں کوئی کام نہ کروں اور مکمل ریسٹ کروں۔ عدنان مجھ پر بہت غصہ تھے کہ میں لاپرواہ ہوں۔ انہوں نے مجھے سختی سے وارن کیا کہ اگر کچھ بھی غلط ہوا تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ میری طبیعت بگڑنے کے کچھ دن بعد میری ساس ہڈیوں کی درد کی بیماری میں مبتلا ہو گئی۔ وہ دن رات گھٹنے پکڑ کر بیٹھی رہتی اور کوئی کام نہ کرتی۔ میں بھی سارا دن تو کمرے میں لیٹی رہتی، لیکن جیسے ہی عدنان کے آنے کا ٹائم ہوتا میں کام میں لگ جاتی اور روز نت نئی بیمار ہونے کے بہانے ڈھونڈتی۔ عدنان بھی میرے بہانوں کو سچ سمجھتا اور روزانہ اپنی ماں سے لڑتا کہ اماں آپ اچھے سے جانتی ہیں کہ مریم کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، کچھ تو خیال کیا کریں، وہ ہر وقت کاموں میں لگی رہتی ہے۔ اماں اپنے گھٹنوں کو دباتے ہوئے بولی، عدنان میرے گھٹنوں میں درد رہنے لگا ہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ تم سے کہوں مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، نہ جانے میرے گھٹنوں میں درد کیوں شروع ہو گیا ہے۔ اپنے آنے والے بچے کی محبت کے آگے عدنان کے لیے ہر رشتہ بے معنی تھا۔ اب تو وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی چڑھنے لگا تھا اور میں بھی اماں کو ذلیل کروانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتی۔ پہلے جو عدنان اپنی اماں سے پوچھے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاتا تھا، اب وہ ہر کام مجھ سے پوچھ کر کرتا۔ مہینے کے آخر پر جب آفس سے تنخواہ ملتی تو وہ لا کر میرے ہاتھ پر رکھتا۔ میں نے عدنان کو اپنی مٹھی میں کر رکھا تھا۔ ایک دن جب میں اور عدنان صبح کے وقت ناشتہ کر رہے تھے تو اماں اپنے کمرے سے نکلی۔ وہ اپنے دونوں گھٹنوں پر ہاتھ رکھے جھک کر چل رہی تھیں اور چلتے چلتے ایک دم سے وہ زمین پر گر پڑی۔ عدنان نے منہ میں ڈالتا ہوا نوالا وہیں پر پھینکا اور جلدی سے اماں کو اٹھا کر کمرے میں لے گیا۔ مجھے بولا تم اماں کے پاس رکو، میں ابھی ڈاکٹر کو لے کر آتا ہوں۔ چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے بتایا کہ اماں کو یورک ایسڈ کا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے ہر وقت ان کے گھٹنوں میں درد رہتا ہے۔ ڈاکٹر نے کچھ دوائیاں لکھ کر دی جو کہ بہت مہنگی تھیں۔ عدنان میرے پاس آیا اور بولا اماں کی دواؤں کے لیے کچھ پیسے چاہیے۔ میں بولی اب جو کہ مہینے کا درمیان ہونے والا ہے اس لیے میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں، میں تو سب پیسے لگا چکی ہوں۔ عدنان بولے کیا تم نے ایک مہینے کی تنخواہ 15 دن میں اڑا دی؟ یار ایسا کیسے چلے گا؟ چلو ٹھیک ہے، میں بینک سے نکلوا کر اماں کی دوائیں لے آتا ہوں، اور اب یہ دوائیں تو ہر ہفتے لانا لازمی ہے۔ عدنان اگر دواؤں پر ہی اتنے پیسے خرچ ہوتے رہے تو ہم یہ گھر کیسے چلائیں گے؟ اور اب تو کچھ ہی مہینوں میں بچہ اس دنیا میں آ جائے گا، اس کے اس دنیا میں آنے کے بعد اخراجات مزید بڑھ جائیں گے۔ عدنان اپنے ہاتھ بند رکھتے ہوئے بولا میں نہیں جانتا، جو جیسا چل رہا ہے ویسے چلنے دو، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ اماں ہر وقت چارپائی پر پڑی رہتی۔ اب تو میں اماں کو تانے دینے لگی کیونکہ وہ بوجھ بن گئی تھی اور اوپر سے پھر دواؤں کا اتنا خرچہ۔ میں نے اپنے شوہر کو اپنی ساس کے خلاف کر دیا۔ اب تو عدنان کا یہ حال تھا کہ وہ آتے جاتے اماں کو نظر بھر کے بھی نہ دیکھتا تھا۔ ایک دن میری ساس مجھ سے بولی مریم میرے ساتھ ایسا ظلم مت کرو، تم میرے بیٹے کو مجھ سے دور کر رہی ہو، بیٹی خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، اللہ سے ڈرو۔ ساس کی یہ کڑوی اور زہر آلود باتیں سن کر مجھے بہت غصہ آیا اور میں نے ساس کو بہت گالیاں دی اور تہیہ کر لیا کہ اب تو اسے اس گھر سے باہر نکال کر ہی رہوں گی، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ ایک دن شام کے وقت میں نے اپنی طبیعت کے بگڑ جانے کا بہانہ کیا۔ میرا شوہر بولا یہ سب کیسے ہوا؟ تو میں نے کہا آج پھر اماں زمین پر گر گئی تھی، میں نے سہارا دے کر انہیں چارپائی پر لٹایا تو نہ جانے اچانک مجھے کیا ہوا کہ میری طبیعت اس قدر بگڑ گئی، میں آنسوؤں کے ساتھ رونے لگی۔ عدنان آپ کو پتا ہے اماں مجھے کہہ رہی تھی کہ میں تو طبیعت خراب ہونے کے بہانے کرتی ہوں، میں نے اماں سے کہا بھی تھا کہ ڈاکٹر نے مجھے زیادہ وزن اٹھانے سے منع کیا ہے، اس کے باوجود اماں بولی مجھے اٹھانے سے کوئی تمہارا بچہ تھوڑی مر جائے گا۔ یہ سن کر عدنان طیش میں آ گیا۔ مریم آج کے بعد تم اماں کا کوئی کام نہیں کرو گی، چاہے ان کے ساتھ کچھ بھی ہو جائے، تم ان کے نزدیک بھی نہیں جاؤ گی۔ میں بڑی مکاری سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے مسکرا دی۔ اب صرف میرا ایک ہی مشن تھا، وہ یہ کہ میں اپنی ساس کو دارالامان بھیج دوں، مگر یہ بات میں عدنان سے ڈائریکٹ نہیں کر سکتی تھی،
اس لیے میں نے باتوں ہی باتوں میں عدنان کو اشارہ دیا کہ اب میں تو ایسی حالت میں نہیں کہ اماں کو سنبھال سکوں۔ دارالامان میں بہت سے بے سہارا بوڑھے ہوتے ہیں اور پھر وہاں پر دیکھ بھال بھی اچھی ہوتی ہے، کیوں نہ آپ اماں کو دارالامان چھوڑ آئیں، ایسے وہاں پر ان کا دل لگا رہے گا۔ جب بچے کی پیدائش ہو جائے گی تو ہم اماں کو واپس گھر لے آئیں گے۔ عدنان بولے مگر مریم، کیا اماں وہاں جانے کے لیے مان جائیں گی؟ کیوں نہیں، آپ ان سے کہنا کہ مریم کی ڈلیوری کے بعد ہم آپ کو گھر لے آئیں گے، آپ انہیں ذرا طریقے سے سمجھانا، وہ آپ کی بات ضرور سمجھ جائیں گی۔ عدنان بولے اچھا ٹھیک ہے، اب تو کافی رات ہو چکی ہے، میں صبح ہی اماں سے بات کر کے انہیں دارالامان چھوڑاؤں گا۔ صبح ہوتے ہی عدنان اپنی اماں کے کمرے میں چلا گیا، وہ ابھی فجر کی نماز سے فارغ ہوئی تھی۔ عدنان کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ اپنی ماں سے یہ بات کیسے کہے۔ عدنان کو دیکھ کر اس کی اماں بولی کیا مجھ سے کوئی بات کہنا چاہتے ہو؟ عدنان خاموش رہا تو اس کی اماں بولی مجھے لگتا ہے تم کسی الجھن میں ہو، بتاؤ آخر بات کیا ہے؟ تو عدنان بولا اماں آپ کو تو پتا ہے مریم کے آخری دن چل رہے ہیں اور اس کی حالت بہت کریٹیکل ہے، ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا ہے کہ وہ کوئی بھی وزنی کام نہ کرے، سارا دن گھر میں اس کے علاوہ اور تو کوئی ہوتا نہیں جو آپ کی دیکھ بھال کر سکے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ کو دارالامان چھوڑ دوں۔ یہ سن کر اماں کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، ان کے چہرے پر دکھ اور غم کے اثرات تھے۔ عدنان بولا اماں آپ فکر نہ کریں، جیسے ہی بچے کی پیدائش ہو جائے گی میں آپ کو واپس لے آؤں گا۔ اس وقت عدنان کی اماں کا دل غم سے بھرا ہوا تھا۔ اماں بولی ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، مگر مجھ سے ملنے آتے رہنا کیونکہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک تم ہی سے ہے۔ اماں کی اس بات سے عدنان کا دل کٹ کر رہ گیا تھا، وہ یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہتا تھا، اگر اس کی مجبوری نہ ہوتی تو وہ کبھی بھی اماں کو خود سے جدا نہ کرتا۔ اماں عدنان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی کب جانا ہے؟ بس ابھی میں مریم سے کہتا ہوں کہ وہ آپ کی پیکنگ کر دے۔ میں نے فٹافٹ سے اماں کے کپڑے اور دوائیاں بیگ میں رکھی۔ گھر سے جاتے ہوئے اماں بار بار پلٹ کر گھر کو دیکھ رہی تھی، ان کی آنکھوں کی نمی بتا رہی تھی کہ ان کے دل پر کیا گزر رہی ہے، لیکن مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں تو اپنی ساس کے گھر سے جانے پر بہت خوش تھی، میں یہ سوچ سوچ کر خوش ہو رہی تھی کہ اب عدنان اماں کو دارالامان چھوڑائے گا اور میں مزے سے رہوں گی۔ کچھ دنوں کے بعد آدھی رات کو اچانک میری طبیعت بگڑ گئی تو عدنان مجھے ہاسپٹل لے کر گئے، مجھے ایمرجنسی میں لے جایا گیا جہاں میں نے چاند سے بیٹے کو جنم دیا۔ عدنان بہت خوش تھے، انہوں نے پورے ہاسپٹل میں مٹھائی بانٹی، وہ میرے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے بولے مجھے اتنی بڑی خوشی دینے کے لیے شکریہ۔ میں بولی اچھا عدنان دیکھو تو یہ کس پر گیا ہے؟ عدنان اپنا ماتھا مسلتے ہوئے بولے یہ تو مجھے بالکل اپنی دادو جیسا لگ رہا ہے۔ میں جل کر بولی یہ میرا بیٹا ہے تو میرے جیسا ہی ہوگا، کسی دوسرے پر تھوڑے جائے گا۔ عدنان بولا وہ دوسرا نہیں بلکہ ماں ہے میری۔ مریم تم ایسی باتیں کیسے کر سکتی ہو؟ میں بات کو بدلتے ہوئے بولی اچھا ہم گھر کب جا رہے ہیں؟ بس اب تھوڑی ہی دیر میں، کچھ فارمیلٹیز ہیں وہ میں پوری کرنے کے بعد ابھی آتا ہوں۔ ڈلیوری کے بعد جب میں گھر آئی تو مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میں فضا میں کھل کر سانس لے رہی ہوں، مجھے کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں تھا۔ اب میں اس گھر میں اکیلی مالکن تھی۔ ایک دن عدنان مجھ سے بولے مریم کیوں نہ میں جا کر اماں کو لے آؤں، اب تو تم بھی مکمل ٹھیک ہو چکی ہو، ان کا بھی تو جی چاہ رہا ہوگا کہ وہ اپنے طوطے کو دیکھیں، اسے اپنی گود میں کھلائیں۔ میں بولی عدنان بس کریں، اب تو یہاں اس گھر میں یا تو اماں رہیں گی یا میں اور میرا بچہ۔ عدنان حیرت سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولے مگر مریم تم نے کہا تھا کہ ہم اماں کو تمہاری ڈلیوری کے بعد لے آئیں گے، اب تو ہمارا بیٹا بھی 3 ماہ کا ہو چکا ہے، وہ اپنا بیٹا ہونے کے باوجود وہاں لاوارثوں کی طرح زندگی گزار رہی ہیں۔ میں بولی عدنان مجھے کچھ نہیں سننا، میں بس یہ جانتی ہوں کہ اگر اماں اس گھر میں آئی تو میں یہاں نہیں رہوں گی بلکہ اپنے بیٹے کو لے کر ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلی جاؤں گی۔ عدنان غصے سے اپنے ہاتھ کی مٹھیاں بھیجتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ اس کے بعد سے عدنان اداس اداس سے رہنے لگے، نہ تو وہ مجھ سے سیدھے منہ بات کرتے اور نہ ہی مجھے زیادہ ٹائم دیتے۔ میں جانتی تھی کہ یہ سب وہ اماں کو گھر نہ لانے کی وجہ سے کر رہے ہیں، مگر میں بھی اپنی بات کی پکی تھی کہ اماں کو تو اس گھر میں ہرگز نہیں آنے دوں گی، اور یہ بات میں اچھی طرح جانتی تھی عدنان کبھی بھی مجھے اور اپنے بیٹے کو نہیں چھوڑ سکتے، اسی بات نے میرے پاؤں اس گھر میں مضبوط کیے ہوئے تھے۔ اب میں سارا دن کام کرتی اور ساتھ میں اپنے بیٹے کو بھی سنبھالتی،
न जाने क्यों कुछ दिनों से मेरी कमर में हल्का हल्का सा दर्द रहने लगा था। पहले पहल तो मुझे ये था कि बच्चे की पैदाइश की वजह से है, बाद में खुद ही ठीक हो जाएगा, मगर ये दर्द तो मुस्तकिल रहने लगा था। इस हल्के हल्के कमर दर्द ने शिद्दत अख्तियार कर ली। अब तो मेरी हिम्मत जवाब दे चुकी थी। तकलीफ मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। मैं वॉशिंग मशीन लगाकर कपड़े धो रही थी जब एकदम से मेरी कमर में शदीद दर्द की लहर उठी। एतवार का दिन था। अदनान कमरे में लेटे सो रहे थे। एकदम से वो मेरी आवाज सुनकर बाहर आए। तकलीफ की वजह से अब तो मेरा खड़ा रहना भी मुहाल था। मेरा पूरा जिस्म जैसे कांप रहा था। मैं बोली, अदनान मुझे बचा ले, मेरी कमर में बहुत दर्द हो रहा है। अच्छा जरा हिम्मत से काम लो, 1 मिनट तुम यहाँ बैठो, मैं कमरे से अरहम को ले आऊं, फिर हम डॉक्टर के पास चलते हैं। शदीद दर्द की वजह से मेरी आवाज भी नहीं निकल पा रही थी। मैं बोली, अदनान जल्दी करें। जाते ही डॉक्टर ने कुछ टेस्ट लिख कर दिए। अदनान ने अर्जेंटली वो टेस्ट करवाए। टेस्ट आने में अभी कुछ ही देर बाकी थी। मैं तकलीफ की वजह से करा रही थी। अदनान मुझे तसल्ली देते हुए बोले, मरियम तसल्ली रखो, सब ठीक हो जाएगा, अभी टेस्ट आने वाले हैं। कुछ देर के बाद वो टेस्ट लेकर अदनान डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर टेस्ट की रिपोर्ट को काफी गौर से देखते रहे। न जाने क्यों मेरे दिल में हौल उठ रहे थे कि कुछ जरूर गलत होने वाला है। अदनान बोले, डॉक्टर सब ठीक तो है ना, कोई टेंशन वाली बात तो नहीं। डॉक्टर रिपोर्ट देखकर अफसोस से मुझे देखने लगे। मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई जब डॉक्टर ने कहा कि आपकी रीढ़ की हड्डी में दरार पड़ चुकी है। यानी कि आप ये समझ लें जैसे किसी पत्थर को तोड़ने के लिए हथौड़ा मारा जाए तो उसमें दरार पड़ जाए। आपकी रीढ़ की हड्डी की भी यही कंडीशन है। क्या आपके साथ कोई ऐसा हादसा हुआ है जिसके बायस आप कमर के बल गिरी हो और आपकी ये हालत हो गई हो? मैं बोली, नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ। अदनान बोले, डॉक्टर साहब इसका हल क्या है? क्या ये मेडिसिन से ठीक हो जाएगी? डॉक्टर बोली, नहीं, ये मेडिसिन से कभी भी ठीक नहीं होगी। इसके लिए हमें आपकी वाइफ का ऑपरेशन करना पड़ेगा। घर वापसी पर मैं लगातार रोती जा रही थी। अदनान मुझे तसल्लियां दे रहे थे, मगर उस वक्त मुझे किसी तसल्ली की जरूरत नहीं थी। मैंने गाड़ी की सीट से टेक लगाकर आंखें मूंद ली और बोली, अदनान आप जानते हैं ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है? अदनान तजस्सुस से मेरी तरफ देखते हुए बोले, क्योंकि मैंने अम्मा के साथ बहुत बुरा किया। बिला वजह आपको अम्मा के खिलाफ भड़काती रही, घर से निकालकर अम्मा को दारुल अमान भेज दिया। ये सब मुझे अपने किए गए गुनाहों की सजा मिल रही है। अदनान बोले, मरियम तुमने चाहे अम्मा के साथ जो भी किया, मगर वो कभी भी तुम्हें बद्दुआ नहीं दे सकती। ये मैं अच्छे से जानता हूँ, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके बेटे की खुशी तुम में है। मैं बोली, अदनान मेरी एक बात मानेंगे? अदनान बोले, कहो। अदनान गाड़ी दारुल अमान ले चले। अम्मा को साथ लेते हुए घर जाएंगे। मैं उनसे मिलकर अपने गुनाहों की माफी मांगना चाहती हूँ। हो सकता है अल्लाह ताला मेरी मुश्किल आसान कर दे, क्योंकि मैंने जाने अनजाने में उनके साथ बहुत बुरा किया है। मैं अम्मा के सामने अपने गुनाहों का अजाला करना चाहती हूँ। जब अम्मा हमसे मिलने के लिए आई तो पहले से काफी बूढ़ी लग रही थी। शायद हमारी जुदाई ने टाइम से पहले उन्हें बूढ़ा कर दिया था। अम्मा को देखते ही मैं अम्मा के गले लगकर खूब रोई और अपने किए गए गुनाहों की माफी मांगने लगी। अम्मा अरहम को अपनी गोद में लेते हुए बोली, अपने पोते से मिलने के बाद मैं इस कदर खुश हूँ कि मैंने तुम दोनों को माफ कर दिया, लेकिन मैं तुम लोगों के साथ घर नहीं जाऊंगी। मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। घर जाकर मैं तुम दोनों पर बोझ नहीं बनना चाहती। मैं बोली, अम्मा खुदा के वास्ते इसमें अदनान का कोई कसूर नहीं, ये आपके फर्माबरदार बेटे हैं। मैंने इन्हें आपसे बदगुमान किया और ये इंतहाई कदम उठाने के लिए मजबूर किया। मैं अम्मा के सामने हाथ जोड़ते हुए रोने लगी। अम्मा इस वक्त हमें आपकी बहुत जरूरत है। जैसे एक माँ अपने छोटे बच्चों को माफ कर देती है, ऐसे ही आप भी हमें बच्चे समझकर माफ कर दें। मैं आपसे वादा करती हूँ कभी भी आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी। अदनान बोले, वैसे भी अम्मा हमारे अलावा अब अरहम को भी आपकी बहुत जरूरत है। अच्छा ठीक है, मैं तुम लोगों के साथ चलती हूँ, मगर तुम लोगों की वजह से नहीं बल्कि अपने पोते की वजह से। इसे देखने के बाद अब मेरा जी भी यहाँ नहीं लगेगा। अम्मा के घर आ जाने पर मैं और अदनान बहुत खुश थे, लेकिन दूसरी तरफ मैं बहुत शर्मिंदा थी, क्योंकि मेरे ऑपरेशन के बाद अम्मा ने मेरा बहुत ख्याल रखा। दारुल अमान में अम्मा को अच्छे से दवाइयाँ दी गईं, जिसकी वजह से वो पहले से काफी बेहतर हो चुकी थी। जब मेरा ऑपरेशन हुआ तो अम्मा घर के कामों के अलावा मेरा हर छोटे से छोटा काम अपने हाथों से करती। एक दिन मैं अम्मा के हाथ थामे अम्मा को अपने पास बिठाते हुए बोली, अम्मा आप बहुत अच्छी हैं, शायद मुझे ही आपको समझने में देर हो गई। अम्मा मेरा चेहरा थपकते हुए बोली, मरियम ये रिश्ते ही ऐसे होते हैं,
ہم چاہے جتنا مرضی ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہو جائیں، پھر بھی ایک خلل باقی رہتا ہے۔ اب یہ ہمارے خود کے ہاتھ میں ہوتا ہے، یا تو اس خلل کو بڑھا دیں یا پھر ختم کر دیں۔ میں خوش ہوں کہ تم نے اس خلل کو ختم کر دیا۔ میں بولی، اماں آپ نے مجھے معاف تو کر دیا نا؟ اماں بولی، معاف کرنے کے لیے ناراضگی ضروری ہوتی ہے، اور میں تو کبھی تم لوگوں سے ناراض تھی ہی نہیں، کیونکہ ایک ماں کا اپنے بچوں سے ناراض رہ کر کبھی بھی گزارا نہیں ہوتا۔ وہ میرے اوپر کمبل اوڑھتے ہوئے بولی، اب تم آرام کر لو، میں ارم کو دیکھ لوں۔ اماں کے جانے کے بعد میں نے گہرا سانس خارج کیا اور سوچنے لگی، کیا رشتوں کو سمیٹنا اور بکھیرنا انسان کے خود کے ہاتھ میں ہوتا ہے؟ میں اپنے رب کی شکر گزار ہوں جس نے بر وقت مجھے سمجھ عطا کی اور میں نے ان رشتوں کو بکھرنے سے بچا لیا۔ آج ہم سب خوشحال زندگی جی رہے ہیں اور یہ سب اماں کی دعاؤں کا اثر ہے۔